वेलकम बैक। पाक अफगान ताल्लुकात में तरक्की का नया मोड़। नायब वजीर आजम वजीर खारजा इसहाक डार का दौरा काबुल। इसहाक डार ने अफगान वजीर आजम मुल्ला मोहम्मद हसन आखुंद और वजीर खारजा मौलवी अमीर खान मुत्तकी से मुलाकात की, जिसमें सिक्योरिटी समेत दीगर दो तरफा उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने बताया कि मुलाकात में अवामी ताल्लुकात समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर भी तफसीली तबादला ख्याल हुआ। मुलाकात में बरादराना ताल्लुकात मजीद मजबूत करने के लिए आला सतह के तबादलों के अज़्म का इयादा किया गया। वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार की सरबराही में आला सतह के पाकिस्तानी वफ़द ने अफगान हुक्काम के साथ मुज़ाकरात में शिरकत की। काबुल रवानगी से कबल इसहाक डार का कहना था कि पाकिस्तान बरादर मुल्क अफगानिस्तान की तरक्की और खुशहाली का ख्वाह है। दहशत गर्दी का मामला पाकिस्तान के लिए बाइस से तशवीश है। अफगानिस्तान के साथ सिक्योरिटी इशूज पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हमारे लिए पाकिस्तानियों के जान माल की हिफाजत इंतहाई अहम है। दोनों ममालिक के अवाम की बेहतरी चाहते हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार दौरा मुकम्मल करके वतन वापस पहुंच गए। अफगान हुकूमत से कहा है किसी मुल्क की सरजमीन दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए, जबकि ये दरख्वास्त भी की कि खित्ते की तरक्की के लिए मिलकर काम किया जाए। काबुल में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए इसहाक डार का कहना था कि अफगानिस्तान के साथ तिजारत के फरोग पर बात हुई। तिजारती सामान की नकलो हमल पर तबादला ख्याल हुआ। ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम से तिजारती सामान की नकलो हमल तेज हो सकती है। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान से तिजारती सामान की नकलो हमल के लिए अब 2 कंपनियां शामिल कर दी हैं, जबकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान को ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम से फायदा होगा। तोरखम बॉर्डर पर IT सिस्टम को जल्द फाल किया जाएगा। उनका कहना था कि अब जब हम तिजारत खोल रहे हैं और दोनों हुकूमतें मिलकर सहूलियात फराहम कर रही हैं, तो पाक अफगान तिजारत में इजाफा जरूरी है, जिसके लिए पाकिस्तान और अफगानिस्तान में तिजारती वफूद का तबादला जरूरी है, ताकि दोनों ममालिक के अवाम और ताजिर बरादरी इससे फायदा उठाएं। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने वफाकी हुकूमत की जानिब से अफगानिस्तान के साथ बातचीत के अमल के आगाज का खैर मकदम करते हुए कहा है कि अगरचे ये फैसला देर से किया गया, लेकिन देर आए दुरुस्त आए के मस्ताक इकदाम खुशाइन है। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत कई बार विफाक से मुतालिबा कर चुकी थी कि अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू किया जाए, ताकि दहशत गर्दी के खात्मे और खित्ते में अमन के लिए मौसर इकदाम किए जा सकें। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त दहशत गर्दी के खिलाफ फ्रंट लाइन पर है और सबसे ज्यादा मुतासरा सूबा है, इसलिए इस हसास अमल में सूबे को नजरअंदाज करना गैर संजीदगी का मुजाहिरा है। उन्होंने वाज़ेह किया कि तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लिए बगैर बातचीत का अमल सूदमंद साबित नहीं हो सकता। अगर हुकूमत वाकई खत्ते में पायदार अमन चाहती है तो उसे संजीदगी के साथ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और दीगर मुतासरा फरीकैन को मुशावरत में शामिल करना होगा। बैरिस्टर सैफ ने इस उम्मीद का इजहार किया कि वफाकी हुकूमत अब संजीदा रवैया अपनाते हुए तमाम मुतालिका फरीकैन के साथ मिलकर जामे हिकमत अमली इख्तियार करेगी, ताकि अफगानिस्तान से मुज़ाकरात के जरिए पायदार और देर अमन मुमकिन बनाया जा सके। खबर देंगे, वजीर आजम शहबाज शरीफ ने 60 ममालिक को मादनियात के शोबे में सरमायाकारी की दावत दे दी है। वजीर आजम ने लाहौर में हेल्थ इंजीनियरिंग एंड मिनरल्स शो की तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि गैर मुल्की सरमायाकारों को कारोबार दोस्त माहौल और तमाम सहूलतें फराहम करेंगे। कानकुनी और मादनियात के शोबों में मुश्तरका मनसूबे शुरू करने का बेहतरीन मौका है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली के रास्ते पर गामजन है। पाकिस्तान मुआशी तौर पर मुस्तहकम हो रहा है। चीन, अफ्रीका, यूरोप और अमेरिका से दोस्ताना और कारोबारी ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और AI में बेपनाह टैलेंट मौजूद है। तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आजम ने कहा है कि पाकिस्तान में महंगाई 38% से कम होकर सिंगल डिजिट पर आ गई है। पॉलिसी रेट 22.5% से कम होकर 12% पर आ गया है। शहबाज शरीफ ने कहा है पाकिस्तान में इंजीनियरिंग, ज़राअत और मादियात में बड़ा पोटेंशियल है। नौजवान खुद को जदीद तकनीक और पेशा वराना तरबियत से आरास्ता कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि देखते हैं कि गंडापुर मादनियात बिल पास करवाएंगे या अपनी नौकरी बचाएंगे। पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर फैसल करीम कुंडी का इल्जाम आयद करते हुए कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तमाम इदारे वज़रा करप्शन में मुलव्विस हैं। PTI के लोग एक दूसरे पर करप्शन के इल्जामात लगा रहे हैं। हमारे सूबे के पैसों के साथ नाइंसाफी हो रही है। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ NRO के लिए लोगों के पांव पड़ रही है। अली अमीन गंडापुर को जो टास्क इस्लामाबाद से मिलता है वो
وہ اچھے بچوں کی طرح اسے پورا کرتے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ٹیکس کے پیسے جلد سے جلوسوں میں اڑا دیے اور نیب خاموش ہے۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ وزیر اعظم کو ایک بار پھر پشاور آنے کی دعوت دیتا ہوں۔ وزیر اعلیٰ کے پی کسی سے بات چیت نہ کرنے کی ہٹ دھرمی چھوڑ دیں۔ خبر دیں گے بانی پی ٹی آئی کے خلاف شہباز شریف کے ہٹ جانے کے کیس کی سماعت اسلام آباد کی عدالت میں ہوئی۔ وزیر اعظم بذریعہ ویڈیو لنک پیش ہوئے جہاں بانی کے وکیل نے ان کے بیان پر جرا کی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ میں نے بانی پی ٹی آئی کے خلاف ہٹ جانا دعویٰ پر خود دستخط کیے، جس کی تصدیق کے لیے اوتھ کمیشن خود میرے پاس آیا تھا۔ بانی پی ٹی آئی نے آج تک میرے آمنے سامنے یہ الزام نہیں لگایا، بلکہ یہ الزامات 2 ٹی وی چینلز کے پروگرام میں لگائے۔ مجھے علم نہیں کہ دونوں چینلز کے یہ پروگرام کس شہر سے نشر ہوئے۔ وکیل نے استفسار کیا کہ کیا یہ درست ہے کہ بانی نے آج تک آپ کے خلاف از خود بیان نشر یا شائع نہیں کیا۔ اس پر شہباز شریف نے جواب دیا کہ بانی پی ٹی آئی نے ٹی وی چینلز پر تمام الزامات خود ہی لگائے ہیں۔ عدالت نے سماعت 25 اپریل تک ملتوی کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سمیت چاروں ہائی کورٹس میں مستقل چیف جسٹس تعینات کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ جوڈیشل کمیشن کا 2 مئی کو ہونے والا اجلاس ری شیڈیول کر دیا گیا ہے۔ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس اب 19 مئی کو ہوگا۔ ذرائع کے مطابق جوڈیشل کمیشن کے 19 مئی کو ہونے والے اجلاس میں بلوچستان اور سندھ ہائی کورٹس کے چیف جسٹس کی تعیناتی پر غور کیا جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جوڈیشل کمیشن پشاور اور اسلام آباد ہائی کورٹس میں مستقل چیف جسٹس کی تعیناتی پر غور کرے گی۔ 4 مئی تک چاروں صوبائی ہائی کورٹس کے لیے نامزدگیاں طلب کی گئی ہیں۔ ہائی کورٹس میں مستقل چیف جسٹس صاحبان کی تعیناتی کے لیے 3 سینئر ججز کے ناموں پر غور ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز سینیورٹی کا تنازع آئینی بینچ میں زیر سماعت ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں آئینی بینچ 22 اپریل کو کیس کی سماعت کرے گا۔ دوسری جانب سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس منصور علی شاہ 21 اپریل کو بطور قائم مقام چیف جسٹس حلف اٹھائیں گے۔ جسٹس منیب اختر جسٹس منصور علی شاہ سے حلف لیں گے۔ حلف برداری کی تقریب سپریم کورٹ میں ہوگی۔ تقریب حلف برداری میں وکلاء اور سپریم کورٹ اسٹاف شرکت کرے گا۔ چیف جسٹس پاکستان یحییٰ خان آفریدی کی بیرون ملک سے واپسی تک جسٹس منصور بطور قائم مقام چیف جسٹس فرائض انجام دیں گے۔ پاکستان آرمی کی میزبانی میں انٹرنیشنل ٹیم اسپرٹ مقابلوں کا کامیاب انعقاد ہوا، جس میں پاکستان سمیت 15 ممالک کے افواج نے شرکت کی۔ اختتامی تقریب میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس حوالے سے رپورٹ دیکھیے۔ 8ویں انٹرنیشنل پاکستان آرمی ٹیم اسپرٹ مقابلے 14 سے 18 اپریل تک خریال گیریجن میں منعقد کیے گئے، جن کا مقصد تھا فوجی ٹیموں کے درمیان جنگی مہارتوں کا تبادلہ، پیشہ ورانہ تجربات کی شراکت اور جدید جنگی صلاحیتوں میں اضافہ۔ 60 گھنٹوں پر مشتمل یہ سخت اور بھرپور پیٹرولنگ مشق پنجاب کے نیم پہاڑی علاقوں میں کی گئی، جہاں پاکستان آرمی کی 7 ٹیموں اور نیوی کی 1 ٹیم سمیت 15 دوست ممالک کی افواج نے حصہ لیا۔ شرکت کرنے والے ممالک میں بحرین، بیلاروس، چین، سعودی عرب، مالدیپ، مراکش، نیپال، قطر، سری لنکا، ترکیہ، امریکہ اور ازبکستان شامل تھے، جبکہ بنگلہ دیش، مصر، جرمنی، کینیا، میانمار اور تھائی لینڈ کے نمائندے بطور مبصر موجود تھے۔ ISPR کے مطابق وقت کے ساتھ ساتھ پاکستان آرمی ٹیم اسپرٹ مقابلے عالمی سطح پر ایک معتبر اور مقابلہ جاتی فوجی مشق کی حیثیت اختیار کر چکا ہے، جو پیشہ ورانہ تربیت کے معیار کو نئی بلندیوں پر لے جا رہا ہے۔ اختتامی تقریب میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے شرکت کی۔ تمام ٹیموں کی پیشہ ورانہ مہارت، جسمانی اور ذہنی برداشت اور بلند حوصلے کو سراہا۔ آرمی چیف نے کہا، پاکستان آرمی کردار، جرأت اور مہارت جیسے اعلیٰ سپاہیانہ اوصاف کی حامل ہے، جنہیں ہمارے جوانوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ثابت کیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایسی مشقیں باہمی سیکھنے کا بہترین ذریعہ ہیں، جہاں حکمت عملی، تربیت اور ٹیم اسپرٹ کو ایک پلیٹ فارم پر یکجا کیا جاتا ہے۔ تقریب کے اختتام پر بہترین کارکردگی دکھانے والی ٹیموں اور انفرادی شرکاء کو انعامات سے نوازا گیا۔ بین الاقوامی مبصرین اور دفاعی اتاشیوں نے مشق کے انتظامات کو اعلیٰ درجے کا قرار دیا۔ اپڈیٹ کریں گے۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کا کہنا ہے، کاروباری افراد کے جان و مال کا تحفظ ریاست کا فرض ہے۔ فیصل آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک بھر میں غیر ملکی فوڈ چین پر 20 کے قریب حملے کے واقعات ہوئے۔ طلال چودھری کا کہنا ہے کہ پنجاب میں فوڈ چین پر حملوں پر 12 FIR درج ہوئیں اور 142 افراد گرفتار ہوئے۔ اسلام آباد میں 2 واقعات ہوئے، 15 افراد گرفتار ہوئے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما نے کہا کہ حملہ آوروں کو جب گرفتار کیا گیا تو وہ معافی تلافی کرنے لگے۔ حملہ آوروں سے سختی سے نمٹا جائے
جائے گا۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ کل سے پورے پاکستان میں کوئی واقعہ نہیں ہوا۔ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں نے خود کو ان واقعات سے علیحدہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ گرفتار افراد اپنے کیے پر شرمندہ ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صوبے بھر میں زیرو پولیو کیسز کا ہدف مقرر کرتے ہوئے انسداد پولیو مہم کو مزید مؤثر بنانے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ مریم نواز نے واضح کیا کہ کوئی بچہ پولیو سے بچاؤ کی ویکسین کے قطرے پینے سے محروم نہ رہ جائے۔ مریم نواز نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی ہے کہ مسنگ چلڈرنز کا تناسب بھی زیرو کیا جائے تاکہ ہر بچے تک ویکسین کی رسائی یقینی ہو۔ ڈپٹی کمشنرز کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ اپنے اضلاع میں یونین کونسلز کی سطح پر انسداد پولیو مہم کا روزانہ کی بنیاد پر جائزہ لیں۔ ساتھ ہی انتظامیہ کو مائکرو پلان پر بھی مکمل عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مشترکہ کوششوں سے زیرو پولیو کا ہدف بآسانی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ کسی بھی بچے کا پولیو کے خطرے میں ہونا ناقابل برداشت ہے۔ صوبائی سیکریٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر نے مہم کے حوالے سے وزیر اعلیٰ کو تفصیلی بریفنگ بھی دی۔ دوسری جانب وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب ورلڈ بینک گروپ اور IMF کے اجلاسوں میں شرکت کرنے کے لیے امریکہ روانہ ہو گئے ہیں۔ وزارت خزانہ کے مطابق ورلڈ بینک گروپ اور IMF کے اجلاس 21 اپریل سے 26 اپریل تک ہوں گے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب عالمی بینک اور IMF کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کریں گے۔ محمد اورنگزیب چین، برطانیہ، سعودی عرب اور ترکیہ کے وزرائے خزانہ سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ امریکہ کے اسٹیٹ اور ٹریجری ڈپارٹمنٹس کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں بھی دورے کا حصہ ہیں، جبکہ عالمی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیوں، کمرشل اور سرمایہ کار بینکوں کے حکام سے بھی ملاقاتیں ہوں گی۔ وزیر خزانہ سرمایہ کاری فورمز اور سیمینار سے خطاب کے دوران معاشی منظرنامے کو واضح کریں گے۔ مہنگائی کم ہو کر بھی کم نہ ہو سکی۔ ایک ہفتے کے دوران 16 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ اس حوالے سے ادارہ شماریات نے اپنی رپورٹ جاری کر دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق کون سی چیز مہنگی اور کس پر پیسے کم ہوئے، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ادارہ شماریات نے ہفتہ وار بنیادوں پر مہنگائی کے حوالے سے رپورٹ جاری کر دی۔ ایک ہفتے کے دوران 16 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ مہنگائی کی شرح میں 0.7 سالانہ بنیادوں پر شرح میں 2.7% کمی ریکارڈ۔ ملک میں 18 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں بھی کمی ہوئی۔ آٹے کے 20 کلو کے تھیلے کی قیمت میں 40 روپے کمی ہوئی۔ زندہ مرغی کی قیمت 55 روپے کمی کے ساتھ 438 روپے فی کلو رہی۔ گزشتہ ہفتے کے دوران چینی کی قیمت میں 49 پیسے فی کلو کمی کی گئی۔ انڈوں کی قیمت 234 روپے فی درجن برقرار۔ چھوٹے گوشت کی قیمت 2000 روپے فی کلو سے تجاوز کر گئی۔ چھوٹا گوشت 2012 روپے اور بڑا گوشت 1088 روپے فی کلو دستیاب۔ سگریٹ سمیت متعدد اشیاء کی قیمتوں میں بھی اضافہ ریکارڈ۔ دال مسول، دال ماش، گھی اور کیلا سستی ہونے والی اشیاء میں شامل۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے یورپی یونین کے پارلیمانی وفد کی ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات، تجارت، تعلیم اور سرمایہ کاری سمیت اہم امور پر گفتگو ہوئی۔ مریم نواز نے یورپی یونین کو پاکستان کا قابل اعتماد شراکت دار قرار دیا۔ وفد نے حکومت پنجاب کے ترقیاتی اقدامات کو سراہا۔ اسی حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے یورپین یونین کے پارلیمانی وفد برائے جنوبی ایشیا نے ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تعلقات، تجارت، تعلیم، سرمایہ کاری اور دیگر اہم شعبہ جات پر گفتگو ہوئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے وفد کا پرتپاک خیر مقدم کیا اور کہا کہ یورپین یونین پاکستان کا صرف شراکت دار ہی نہیں بلکہ دنیا میں استحکام کی ایک مؤثر آواز بھی ہے۔ انہوں نے وفد کو تعلیم، IT، گرین انرجی اور صحت کے شعبوں میں سرمایہ کاری کی پیشکش کی۔ ملاقات کے دوران تجارت، امن، ترقی اور مشترکہ اہداف کے لیے دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ مریم نواز نے کہا کہ پاکستان یورپین یونین کے ساتھ قابل اعتماد دوستی کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور GSP+ کے تحت پاکستان کی برآمدات، خاص طور پر ٹیکسٹائل کے شعبے میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ پاکستان انسانی حقوق، لیبر ریفارمز اور تمام بین الاقوامی تقاضے پورے کرنے کے لیے اقدامات کر رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ پنجاب پاکستان کی معیشت کا دل ہے اور حکومت سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول فراہم کر رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ حکومت پنجاب زراعت، توانائی، ڈیجیٹل انفراسٹرکچر اور ماحولیاتی منصوبوں میں یورپین یونین کے ساتھ تعاون کو مزید فروغ دینا چاہتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے مزید کہا، پاکستان کا نوجوان باصلاحیت اور متحرک ہے جسے عالمی جاب مارکیٹ سے جوڑنے کے لیے ٹریننگ کورسز کا آغاز کیا گیا ہے۔ مریم نواز نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پاکستانی طلبہ تیسرے سال بھی ایراسمس
یونس منڈس اسکالرشپ حاصل کرنے والوں میں سرفہرست ہیں۔ انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ پاکستان علاقائی اور عالمی امن کے لیے پرعزم ہے۔ آخر میں یورپین یونین کے وفد نے حکومت پنجاب کے اختراعی اقدامات کو سراہا اور دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کی امید ظاہر کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا زرعی خود کفالت کے حصول کے لیے زراعت کے شعبے کو جدید خطوط پر استوار کرنے اور نوجوانوں کی صلاحیتوں سے استفادہ کرنے کی اہمیت پر زور۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے زرعی شعبے کی بحالی اور جدت کے لیے اعلیٰ سطحی مشاورتی اجلاس کی صدارت کی۔ مشاورتی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے زرخیز زمین، قابل زرعی ماہرین اور محنتی کسانوں سے نوازا ہے اور اس کے باوجود زرعی شعبے میں ترقی میں کمی ہے۔ انہوں نے کہا کہ زرعی گھریلو صنعتوں، چھوٹے اور درمیانے کاروبار، اسٹوریج کی سہولتوں کو فروغ دے کر شعبے کی ترقی کی جا سکتی ہے۔ اجلاس میں زرعی ڈیجیٹلائزیشن، سائنسی حکمت عملی اور پانی کے مؤثر استعمال پر زور دیا گیا۔ وزیر اعظم نے ہدایت دی کہ 5 ورکنگ کمیٹیاں فوری تشکیل دی جائیں اور 2 ہفتوں میں سفارشات پیش کی جائیں تاکہ زرعی خود کفالت کی راہ ہموار ہو سکے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے پاکستان ہمیشہ اقوام متحدہ کے امن مشنز کا بھرپور حامی رہا ہے اور عالمی امن کے لیے اپنا کردار جاری رکھے گا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے اقوام متحدہ کے انڈر سیکریٹری جنرل برائے امن مشنز جنرل جین پیئر لاکروا کی ملاقات ہوئی ہے۔ محسن نقوی نے اس بات پر زور دیا کہ پاکستانی فوج اور پولیس نے کئی امن مشنز میں کامیاب کردار ادا کیا ہے۔ پاکستانی افسران UN میں دوبارہ فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ محسن نقوی نے اقوام متحدہ کے امن مشنز کی کامیابی کے لیے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کی اہمیت پر بات کی اور نیشنل پولیس اکیڈمی میں امن مشنز کے لیے ریجنل کورسز کرانے کی پیشکش کی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان پولیس سروس میں خواتین کو یکساں مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ جنرل جین پیئر لاکروا نے پاکستانی پولیس افسران کی UN میں دوبارہ بحالی پر محسن نقوی کی کاوشوں کو سراہا اور کہا کہ اقوام متحدہ امن مشنز مشکل حالات میں بھی عالمی امن کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ملک بھر کے ہوائی اڈوں پر مسافروں کی نگرانی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ FIA ذرائع کے مطابق انسانی اسمگلنگ اور غداگری کی روک تھام کے لیے ملک کے تمام ایئرپورٹس پر کیمرے لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ DG FIA نے تمام ایئرپورٹس کے ارائیول اور ڈپارچر کاؤنٹرز پر CCTV کیمرے لگانے کا حکم دے دیا۔ CCTV کیمرے لگانے سے مسافروں کی نگرانی میں مدد ہوگی۔ DG FIA کی ہدایت پر ہیڈ کوارٹر سے تمام امیگریشن سربراہان کو مراسلہ بھی موصول ہو گیا۔ ذرائع کا مزید بتانا ہے کہ ایئرپورٹس پر CCTV کی نگرانی FIA ہیڈ کوارٹرز میں ہوگی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے سیالکوٹ میں صنعت کاروں سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان کو درپیش ویزا مسائل کی ایک بڑی وجہ ملک میں فقیروں کی بڑھتی ہوئی تعداد ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں 2 کروڑ سے زائد مانگنے والے فقیر موجود ہیں، جن میں سے کئی بیرون ملک جا کر بھی بھیک مانگتے ہیں۔ خواجہ آصف نے مزید بتایا کہ سیالکوٹ میں 2 بار فقیروں کے خلاف کارروائی کی گئی، لیکن اس کے باوجود ان کی بھرمار برقرار ہے۔ ویزے کے حصول سے متعلق متحدہ عرب امارات کی نئی ہدایات جاری کی ہیں۔ وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ سعودی عرب میں اس وقت 6000 کے قریب افراد وزٹ ویزے پر جا کر بھیک مانگ رہے ہیں۔ ایسی صورتحال میں دوسرے ممالک ہمیں سہولیات کیسے فراہم کر سکتے ہیں؟ خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ بھیک مانگنے والوں کا مسئلہ نہ صرف معاشرتی سطح پر بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی پاکستان کے لیے مشکلات پیدا کر رہا ہے، جس پر سنجیدگی سے غور کرنا ہوگا۔ مصطفیٰ عامر قاتل کیس کا معاملہ ہے اور ملزم ارمغان جدید ہتھیار چلانے کا بھی ماہر نکلا۔ واقعے کی ویڈیو سامنے آ گئی ہے۔ ویڈیو میں ملزم ارمغان کو فائرنگ کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ ڈیفنس خیابان مومن میں ملزم ارمغان کے گھر پر پولیس نے چھاپا مارا تھا۔ پولیس اہلکاروں نے گھر کا دروازہ اور گھنٹی بجائی۔ دروازہ کھلنے پر اہلکاروں نے سیڑھی پر چڑھ کر گھر کا معائنہ کیا۔ پولیس اہلکاروں کو ملزم ارمغان کے گھر میں داخل ہوتے ہوئے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ پولیس اہلکار گھر کے مختلف حصوں میں داخل ہوتے ہیں۔ ملزم ارمغان CCTV کیمروں سے پولیس کی مانیٹرنگ کرتا رہا۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ملزم ارمغان گھر کی بالائی منزل سے پولیس پر فائرنگ کرتا رہا۔ اپڈیٹ کریں گے۔ اداکارہ نادیہ حسین کے گرفتار شوہر عاطف خان کے خلاف FIA کی تحقیقات میں مزید پیش رفت ہوئی ہے۔ FIA نے سیکیورٹیز کمپنی سے تعلق رکھنے والوں سمیت مزید 4 افراد کو بھی طلب کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ عاطف حسین نے اکاؤنٹس میں 6 کروڑ سے زائد کی رقم بھیجی گئی۔ 2 افراد کا تعلق سیکیورٹیز کمپنی سے ہے۔ FIA کا کہنا ہے کہ عاطف خان نے ان 4 افراد کو 6 کروڑ سے زائد رقم بھیجی۔ رقم کیوں منتقل ہوئی، بیانات ریکارڈ کرانے کے لیے طلب کیا جائے گا۔
कराची के इलाके बल्दिया टाउन में लोड शेडिंग का अजाब मजीद बढ़ गया है, जहां बिजली की बंदिश मुकर्ररा औकात से तजावुज कर गई है। शहरियों के मुताबिक कई घंटे बिजली गायब रहती है, जिसके बायस मामूलाते जिंदगी बुरी तरह से मुतासिर हो रहे हैं। मकामी रिहायशियों का कहना है कि लोड शेडिंग का शेड्यूल तोड़ दिया गया है, लेकिन इस पर अमल दरामद न होने के बायस गैर एलानिया तवील लोड शेडिंग का सामना है। बिजली की अदम दस्तयाबी ने घरेलू सारिफीन के साथ साथ कारोबारी तबके को भी शदीद मुश्किलात से दो चार कर दिया है। शहरियों का मुतालिबा है कि गैर एलानिया बंदिश का सिलसिला बंद किया जाए। गर्मी के दिनों में बिजली का बार बार जाना नाकाबिले बर्दाश्त होता जा रहा है। 4 दिन से जो रोड की तकलीफ पूरी कराची की कौम बर्दाश्त कर रही है, उसकी वजह क्या है कि हमारे KSI वाले कोई बात सुनने को तैयार नहीं है। खुदा जाने उनके अंदर कौन सी तकलीफ है, क्या मसला है, ये उनको पता होगा, अल्लाह को पता है। हमारा यही मुतालबा है कि जो शेड्यूल है, शेड्यूल के मुताबिक लोड शेडिंग है तो वो तो हमें मंजूर है, मगर 7 घंटे बिजली नहीं है, 9 घंटे बिजली नहीं है। शाम के 5 बजे से सुबह 5 बजे आती है, 5 बजे जाती है तो रात को 11 साढ़े 11 बजे आती है। तो ये पब्लिक रोडों पे घरों से निकल के आ जाती है, पब्लिक को लाने वाला भी कोई नहीं है, लीडरशिप भी लाने वाली नहीं है। ये अवाम घरों से निकल के खुद रोड पे आ जाती है। नया लाअमल यही है कि 8 घंटे लोड शेडिंग करे, 8 घंटे 1.5-2 घंटे की लोड शेडिंग करे, 8 घंटे पूरे करे, हम उस पे मुतमईन हैं। जब 7 घंटे लगातार बिजली नहीं है तो हम पानी कैसे भरेंगे, हम नमाज कैसे पढ़ेंगे, वुजू कैसे बनाएंगे। पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों की वापसी का अमल तेजी से जारी है। हुकूमत की जानिब से दी गई मोहलत खत्म होने के बाद हर गुजरते दिन के साथ इनखला की रफ्तार में इजाफा देखा जा रहा है। गुज़िश्ता रोज भी बड़ी तादाद में अफगान शहरी वतन वापस रवाना किए गए। आइए सियासी सूरत हाल पर मबनी ये रिपोर्ट देखते हैं। पाकिस्तान में मुकीम गैर कानूनी, गैर मुल्की और अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर के खिलाफ बड़ा फैसला। इनखला का अमल हुकूमत की दी गई मोहलत खत्म होने के बाद मजीद तेज हो चुका है। गुज़िश्ता रोज 5030 से जायद गैर कानूनी अफगान बाशिंदे पाकिस्तान से वापस अफगानिस्तान रवाना हुए। सरकारी एदादोशुमार के मुताबिक अब तक मजमूई तौर पर 9,71,000 से जायद अफगान शहरी पाकिस्तान छोड़ चुके हैं। हुकूमती हुकाम के मुताबिक गैर कानूनी रिहाइश रखने वाले अफराद और अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई जारी है। ताहम तर्जुमान हुकूमत का कहना है कि इनखला के अमल को बाइज़्ज़त, शफाफ और मुनज़्ज़म रखा जा रहा है ताकि इंसानी हुकूक की कोई खिलाफ वर्जी न हो। उधर हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से वापस जाने वालों को खुराक और सेहत की बुनियादी सहूलियात फराहम की जा रही हैं ताकि उनका सफर आसान और महफूज बनाया जा सके। बलूचिस्तान के इलाके दकी में कानून नाफिज करने वाले इदारों ने कार्रवाई करते हुए कलअदम तंजीम के 5 शरपसंदों को हलाक कर दिया। CTD हुकाम के मुताबिक दकी के इलाके में कार्रवाई के दौरान फायरिंग के तबादले में 5 मुसल्लह अफराद हलाक हुए। CTD हुकाम का कहना है कि हलाक शरपसंदों का ताल्लुक कलअदम तंजीम से था। लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी गई हैं, जबकि CTD हुकाम ने मामले की मजीद तहकीकात का आगाज कर दिया है। अपडेट करेंगे। PDMA ने खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों से नुकसान की तफसील जारी कर दी है। रिपोर्ट के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में 16 अप्रैल से अब तक बारिशों के बायस हादसात में 2 अफराद जाँ बहक हुए हैं। बारिशों की वजह से मुख्तलिफ हादसात में 9 अफराद जख्मी हुए हैं। PDMA की रिपोर्ट के मुताबिक जाँ बहक अफराद में 1 मर्द, 1 खातून, जबकि जख्मियों में 4 मर्द, 3 खवातीन और 2 बच्चे शामिल हैं। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों के बायस 11 घरों को जुज़वी नुकसान पहुंचा। रिपोर्ट के मुताबिक हादसात चारसदा, खैबर, शांगला, बटग्राम और चित्राल लोअर में पेश आए। बालाई इलाकों में शदीद मौसमी खराबी की वजह से मुल्क भर की मुतादिद परवाजें मनसूख हो गई हैं। मौसमी खराबी की वजह से स्कर्दू गिलगित की 12 परवाजें और इस्लामाबाद से गिलगित की 4 परवाजें मनसूख हो गई हैं। फ्लाइट शेड्यूल के मुताबिक कराची, लाहौर, इस्लामाबाद से स्कर्दू के लिए कौमी एयरलाइन की 6 परवाजें मनसूख कर दी गईं। इस्लामाबाद स्कर्दू की निजी एयर की 2 परवाजें पहले ही ताखीर का शिकार हुई और फिर मनसूख हो गईं। शदीद मौसमी खराबी की वजह से कल भी बालाई इलाकों का फ्लाइट शेड्यूल मुतासिर होने का इम्कान है। परवाजों की मनसूखी की वजह से सैकड़ों सयाह परेशान हो गए।
अहम खबर देंगे। मुल्क के बेशतर इलाके ज़लज़ले से लरज़ उठे। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले के शदीद झटके। इस्लामाबाद, पेशावर, मालाकंड, एबटाबाद और गिरदनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। लाहौर, फैसलाबाद, झंग और गिरदनवा में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। स्कर्दू, एबटाबाद, सवात, कोहाट, लोअर दीर, मानसरा में भी ज़लज़ले के झटके महसूस हुए। रेक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 5.9 रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की गहराई 94 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ले का मरकज़ अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान बॉर्डर पर था। ज़लज़ले के बायस शहरियों में खौफ व हिरास फैल गया। लोग कलमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों से बाहर निकल आए। कुछ मौसम की बात करेंगे। कराची में गर्मी की शिद्दत में इजाफा होने लगा है। महकमा मौसमियात ने कराची में 20 से 23 अप्रैल तक हीट वेव की पेशगोई कर दी है। महकमा मौसमियात ने कराची के शहरियों को गैर ज़रूरी बाहर ना निकलने की हिदायत कर दी है। महकमा मौसमियात का कहना है कि कराची में आज से दर्जा हरारत में 1 से 2 डिग्री का इजाफा होने की तवक्को है। कल से समंदरी हवाएं बंद रहेंगी, इससे दर्जा हरारत में नुमाया इजाफा मुतवक्के है। कराची में कल से 23 अप्रैल तक हीट वेव की सूरत हाल पैदा हो सकती है और दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। रात को भी मौसम मामूल से ज्यादा गर्म हो सकता है। महकमा मौसमियात ने शहरियों को मशवरा देते हुए कहा है कि सूरज की बराह रास्त तपिश से बचें, दिन के औकात में बाहर निकलने से गुरेज किया जाए, गर्मी से बचने के लिए पानी का इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा करें। कॉमेडी की दुनिया में कुछ नाम ऐसे होते हैं जो तारीख का हिस्सा नहीं, खुद एक तारीख होते हैं। कहकहों का बेताज बादशाह, लाखों दिलों की धड़कन, कॉमेडी को नया अंदाज देने वाले उमर शरीफ की आज सालगिरह है। मुझे लगता है आप क्या खाने पीने का रिवाज नहीं है शायद। क्या बात कर रहे हो यार, रिज़्क़ की बात की है ना। रोटी, हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं, अल्लाह फरमाता है अल्लाह राज़िक़ अल्लाह है। अल्लाह फरमाता है मेहमान अपना रिज़्क़ खुद लाता है। लाए हो, अरे कुछ लाए हो, शॉपर में बिरयानी को लाए हो। आज है उस फनकार की सालगिरह जिसने कहकहों को पहचान दी, जिसकी मज़ाहिया जुमलों पर न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में लोग हंसते हंसते लोटपोट हो जाते थे। कराची के इलाके लियाकताबाद में 19 अप्रैल 1955 को जन्म लेने वाला ये लड़का कब कॉमेडी की दुनिया का बादशाह बन गया, ना वो खुद जानता था ना जमाना। मोहम्मद उमर नामी इस हंसते बोलते नौजवान ने 14 साल की उम्र में स्टेज पर कदम रखा और 1974 में अपने फनी सफर का आगाज किया। शोबिस की दुनिया में आने के बाद वो उमर शरीफ के नाम से जाने गए, एक ऐसा नाम जो बाद में जनूबी एशिया के किंग ऑफ कॉमेडी कहलाया। 1980 में पहली बार एक ऑडियो कैसेट के जरिए इनकी पहचान बनी और फिर उनकी बेसाख्ता, बर्जस्ता और खालिस अदाकारी ने देखते ही देखते इन्हें शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया। तुम इनको जरा मैयत बन के दिखा दो। अबे इतनी सी टांग है, वो भी सुकेल दी। खोल टांग, अपने आप वो खोल दो। कितना खुलोगे भाई? यही है भाई, यहीं तक है। जनाजे का फैलाव यहीं तक है। उनका तारीखी स्टेज ड्रामा बकरा किस्तों पर आज भी पाकिस्तान के स्टेज का सबसे मशहूर, सबसे कामयाब ड्रामा माना जाता है। इतना मशहूर कि भारत की कई फिल्मों में इसके मुकालमे तक दोहराए गए। इस ड्रामे के 4 हिस्से पेश किए गए और हर बार से शायकीन ने हाथों हाथ लिया। उमर शरीफ के दीगर मकबूल स्टेज ड्रामों में दुल्हन मैं लेकर जाऊंगा, सलाम कराची, अंदाज अपना अपना, मेरी भी तो ईद करा दे, नई अम्मी पुराना अब्बा, ये है नया तमाशा, ये है नया जमाना, यस यस ईद, नो सर ईद, ईद तेरे नाम, समद बॉन्ड 007, लाहौर से लंदन, अंगूर खट्टे हैं, पेट्रोल पंप, लूट सेल, हाफ प्लेट, उमर शरीफ इन जंगल, चौधरी प्लाजा वगैरह शामिल हैं। उमर शरीफ ने 70 से ज्यादा ड्रामों के स्क्रिप्ट लिखे जिनके मुसन्निफ, हिदायतकार और अदाकार वो खुद थे और इन ड्रामों ने मकबूलियत के रिकॉर्ड कायम किए। उमर शरीफ सिर्फ कॉमेडियन नहीं बल्कि एक मुकम्मल फनकार थे। अदाकार, राइटर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, शायर, कंपेयर और कंपोजर। उन्होंने फन के हर शोबे में अपनी काबिलियत का लोहा मनवाया। उनकी कॉमेडी महज हंसी नहीं थी, वो माशरती मसाइल पर तंज भी करते थे, दिल छू लेने वाली बात भी कह जाते और एक लम्हे में आंखें नम और होंठ मुस्कुरा देते। टीवी, स्टेज और फिल्म तीनों मीडियम्स पर राज करने वाले उमर शरीफ पाकिस्तानी शोबिस के वो लेजेंड बने जिन्हें तमगा इम्तियाज जैसे आला कौमी एजाज से भी नवाजा गया। उनकी खिदमात सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद न रही बल्कि भारत, मशरिक वस्ता, अमेरिका और यूरोप में भी उनके मद्दाहों की बड़ी तादाद है। मशहूर भारतीय कॉमेडियंस ने इन्हें अपना उस्ताद माना और एतराफ किया कि जो उमर शरीफ ने किया वो कोई न कर सका। साल 2021 में उमर शरीफ तवील अलालत के बाद दुनिया से रुखसत हो गए, मगर उनके कहकहे, उनकी बातें और उनकी याद आज भी हर पाकिस्तानी के दिल में जिंदा है। इसी के साथ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए NTN न्यूज।